बकिया वीडियो देखने से पहले वीडियो को लाइक करें, राहम टीवी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। शुक्रिया। तो उस पर हम गुफ्तगू करते चले आ रहे थे और आज आखिरी नाम है 41। और ये नाम ऐसा है कि ये तमाम अंबिया कराम अलैहिस्सलाम ने इससे जो है फैज़ान लिया है। अच्छा, गोया कि ये जैसे पहले किसी एक नबी को नाम दिया जाता था और उस पर जो है वो ये विरद और उसकी जो है वो मुमारसत करते थे, लेकिन ये नाम ऐसा है कि हर नबी ने इस नाम को जो है वो ये विरद किया है और रूहानी मरातिब तय हुए हैं। तो लिहाजा ये जो है 41वां नाम है, इसमें ग़ियासी नंबर 41। तो ये जो नाम है, या ग़ियासी इंदा कुल्ली कुर्बतिन व मुजीबी इंदा कुल्ली दावतिन व माजी इंदा कुल्ली शिद्दतिन व रजाई हीन तनक़तु हीलती या ग़ियासु। ये वो नाम है कि जिसके ज़रिए से सारी ये तफसीलात जो है अंबिया इकराम को मिली है। इसके बड़े फ़वाइद हैं। ये अपने जो है कैफियत के एतबार से जलाली नाम है, क्योंकि ज़ाहिर है कि अस्मा की कुछ जलाली और जमाली कैफियत होती हैं, तो ये जो इसमें जलाली है। और इसके जहाँ तक फ़वाइद और तासीरात का ताल्लुक़ है, तो इसकी एक सबसे बड़ी तासीर ये है कि कोई काम ऐसा है जो अटक गया है, आजिज़ आ गया है इंसान, असबाब की दुनिया में उसकी कोई राह नज़र नहीं आती कि उस काम को हम पूरा कर सकें, उसके लिए इसमें ज़बरदस्त तासीर है। सिर्फ 99 यानी 99 दफ़ा इसका विरद करना है और अव्वल आखिर जो है एक मरतबा सूरह फातिहा। तो ये अदब मैंने बता चुका हूँ। इन अस्मा की विरद का तरीक़ा ही कि इनके अव्वल आखिर में सूरह फातिहा पढ़ी जाती है बिस्मिल्लाह मिला के, यानी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन आमीन तक, तो इस तरीके से पढ़ा जाता है। और जब दुआ करेंगे फिर आप जो है सलातो सलाम यानी दुरूद इब्राहिमी को शामिल करेंगे। तो ये 99 दफ़ा अगर पढ़ा जाए और ये 41 डेज़ की नीयत कर लें, लेकिन आपका वो काम जिससे आप आजिज़ आ चुके हैं वो काम आपका 17 डेज़ में हो जाता है। सुभान अल्लाह, इसकी ये तासीर है। और दूसरी तासीर इसमें है कि किसी जालिम ने आपको जो है वो जो अपने पंजा जुल्म के अंदर जो है गिरफ़्तार कर रखा है और कोई सबील जो है वो छुटकारे की बनती नहीं है, तो उसके लिए वो शख्स अगर 99 टाइम यही नाम अगर पढ़ता रहे अव्वल आखिर सूरह फातिहा के साथ, तो इंशाअल्लाह जो है वो 15 दिन के अंदर यानी 2 हफ्ते के अंदर अल्लाह तबारक व तआला उसके जो है जालिम के पंजा जुल्म से आज़ाद कर देंगे। सुभान अल्लाह। और तीसरी तासीर ये है कि अगर कोई कैद हो गया है, अब वो कैद में है, मुकदमात चलते हैं, रिहाई की सूरत बनती नहीं है और बाइज़्ज़त बरी होना चाहता है, उसके लिए भी इसमें तासीर ये है कि 99 टाइम अगर इसको पढ़ा जाए अव्वल आखिर एक सूरह फातिहा के साथ, तो इंशाअल्लाह और 41 दिन की नियत करें, इंशाअल्लाह जो है 21 डेज़ यानी 21 दिन के अंदर ही अल्लाह तबारक व तआला बाइज़्ज़त उसको बरी कर देंगे। इसके अंदर तासीर है। और अगर कोई शख्स चाहता है कि मैं लोगों की नज़र में जो है वो मंजूर नज़र बन जाऊँ, यानी तस्खीर खलाइक हो जाए, मकबूल खलाइक बन जाऊँ, लोग मुझसे मोहब्बत करें और अच्छे कामों में मेरी पैरवी करें, तो उसमें भी इसमें ज़बरदस्त तासीर है कि 99 टाइम भी इसको पढ़ा जाए अव्वल आखिर एक मरतबा सूरह फातिहा के साथ, इंशाअल्लाह अल्लाह तबारक व तआला उसको 41 दिन के अंदर। एक तासीर बड़ी ज़बरदस्त है, उसका तरीक़ा ये है कि 12,000 मरतबा विरद किया जाएगा। ये 12,000, उसमें से 7,000 मरतबा दिन में और 5,000 मरतबा जो रात में विरद किया जाएगा। तो ये 12,000 मरतबा विरद करेंगे और नियत क्या करेंगे, अल्लाह तबारक व तआला कश्फ बातिन अता फरमा दे, बातिन की आँख खोल दे, ये नियत करें। और 41 दिन की नियत से शुरू करेंगे तो अल्लाह तबारक व तआला उसकी जो बातिन की आँख खोल देंगे, यहाँ तक कि पेश आमदा आने वाले अहवाल उसको पता लगने लगेंगे। सुभान अल्लाह। या कशफ की दुनिया में उसको पता चल जाएगा कि क्या अहवाल पेश आने वाले हैं, जंगो जिदाल है तो क्या नतीजा ज़ाहिर होने वाला है, या इसी तरीके से जो है मौसमी अहवाल है तो क्या मौसम किस रुख पर जाने वाला है, या खैर और शर के हवाले से क्या कैफियत ज़ाहिर होने वाली हैं। तो कशफ की आँख अल्लाह ऐसी खोल देते हैं कि आइंदा के अहवाल उस पर ज़ाहिर होने लगते हैं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। हज़रत हमेशा की तरह बहुत ज़बरदस्त इसकी सारी आपने तासीर बताई। मैं इससे पहले कि इसके ऊपर डिस्कशन करूं, मैं एक चीज़ कहना चाहता हूं जो एकदम मेरे जहन में आई। वो चीज़ ये थी कि जो हमने दिसंबर के आखिर में प्रोग्राम किया था 39वां नाम रसूल पाक का,
وہ دسمبر کا ہمارا آخری پروگرام تھا، تو اس پروگرام سے ایسا لگا کہ جیسے مہر لگ گئی ہو، سال کی پورے سال کی مہر لگ گئی ہو، اور ایسا لگا کہ جیسے 2024 کا بہترین شروعات ہے، تو یہ بھی محسوس ہوا۔ پھر اتفاق یہ کہ جنوری کا پہلا پروگرام جو تھا وہ ہمارے سب سے پہلے نبی یعنی حضرت آدم علیہ السلام سے شروع ہوا، یعنی وہ بھی پہلے، جنوری کا پروگرام بھی پہلا وہاں سے شروع ہوا۔ آج جو ہمارے پروگرام کا جو جیسے آپ نے شروع میں بتا ہی دیا کہ اس سیگمنٹ کا اختتام ہونے والا، یعنی ہم نے 41 ہفتے پورے کر لیے۔ پہلے تو ہیٹس آف ٹو یو کہ آپ نے ماشاءاللہ یہ سارا نصاب ایسے ہم تک پہنچا دیا جیسے کوئی دوسرا نہیں پہنچا سکتا۔ میں تو بار بار کہتا ہوں کہ کہیں پڑھنے کو نہیں ملتا۔ تو آج کے اس پروگرام میں پھر وہی باتیں ایسی آ رہی ہیں کہ اس کا اختتام ایسا ہو رہا ہے کہ اگر اس کو واقعی لوگ سمجھ لیں اور استعمال کر لیں تو یہ ہر ایک کے مقصد کا ہے، اس میں ہر ایک کا فائدہ۔ آپ نے شروع میں کہہ ہی دیا کہ تمام نبی اسلام نے اس کو پڑھ کے اس سے فائدہ حاصل کیا، یہی کہا آپ، ٹھیک ہے حضرت۔ تو یہ دیکھیے اس نے اتفاق، کوئی پلاننگ نہیں تھی ایسی، لیکن تو اٹھایا آپ نے کہ 23 کا جو آخری پروگرام آخری نبی پہ ختم ہوا، 24 کا پہلا پروگرام پہلے نبی سے شروع ہوا، اور ہمارا آخری پروگرام تمام انبیاء کا خلاصہ نچوڑ، سبحان اللہ۔ اور یہ بات ہیوسٹن کی اس مسجد کو مل گئی، بالکل الحمدللہ، بہت خوب، سارے انبیاء کی برکات، حافظ اقبال صاحب کی اس مسجد کی یہاں پہ یہ معاملہ ہو گیا، تو سبحان اللہ سبحان اللہ۔ حضرت اب ذرا سی بات کر لیں کہ اٹکا ہوا کام کس کا نہیں ہے اس دنیا میں، ہر ایک کا کام اٹکا ہوا ہے، تو جس کا اٹکا ہوا کام ہے وہ اس کو استعمال کر سکتا ہے۔ اور جو مجھے جو چیز جو بڑی ایک دم میرے دل کو لگ گئی، دیدار رسول پاک، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، بالکل مطلب ہر ایک کی خواہش ہے، ہر مسلمان کی خواہش ہے، تو یہ 40 دفعہ اگر ہر رات کو اس کو پڑھ کے سوئیں تو دیدار نصیب ہو سکتا ہے، کیا بات ہے، ٹھیک ہے۔ اور پھر ایک بات آپ نے یہ فرمائی کہ مشکل آنے سے پہلے آپ اس کا تدارک کر لیں، یہی بات ہے نا، بالکل صحیح، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اور پھر کشف باطن، دیکھیے کیا اس کا، اور ظلم سے چھٹکارا لینا، قید سے رہائی لینا، تو یہ ساری باتیں جو ہیں یہ اس کی ساری خوبیاں ہیں۔ حضرت یہ فرمائیے کہ یہ اس کا نصاب کیا ہے؟ اس کا 1,75,000۔ ہاں، تو کوئی عامل بننا چاہتا تو 1,75,000 کا نصاب پہلے پورا کر لے 41 دن میں، ٹھیک ہے۔ اچھا، کیونکہ میں آپ کو دیکھ کر سن کر خوش ہو رہا تھا کہ آپ یہ بتا رہے تھے کہ 99 دفعہ یہ 99 دفعہ یہ، تو آپ نے 4 دفعہ 99 دفعہ کی بات کی، تو ایک تو سوال یہ ہے کہ کیا ان تمام نیتوں کو 99 دفعہ جو پڑھنے والی ہیں 3 نیتیں کر سکتے ہیں آپ، اور 3 یا 4 نیتیں کر کے 99 دفعہ پڑھ لیں؟ جی بہت اچھا سوال کیا، بالکل ایسا ہے، ہاں بالکل تداخل ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے، کہ اس میں تینوں نیتیں کر کے آپ 99 دفعہ پڑھ لیں، ٹھیک ہے، انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالی اپنی حکمت کے تحت اپنی آپ کی نیتوں کو پورا کرتے رہیں گے۔ لیکن اس کے لیے یہ بھی ضروری ہے کہ آپ نے نصاب مکمل کیا؟ نہیں، یہ ضروری نہیں، وہ عامل کو بننا چاہتا تو وہ نصاب مکمل کر لے، سبحان اللہ، تو وہ پھر آگے بھی دے سکتا ہے، ٹرانسفر کر سکتا ہے، یا اپنے نفع کے لیے بس پڑھنا چاہتا وہ پڑھ سکتا ہے۔ حضرت آپ نے میری بہت بڑی مشکل آسان کر دی ہے، یہ کہے کہ اس میں نصاب کی ضرورت نہیں، صرف 99 ہی دفعہ کی ضرورت ہے، اور 41 دن کی باتیں، بالکل صحیح، مطلب اٹکا ہوا کام نکالنے کے لیے میرے ذہن میں کام آ رہے ہیں، صحیح، بہت خوب حضرت۔